बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमन नुअम्मिरहु नुनक्किसहु फ़िल ख़ल्क़ि अफ़ला यअक़िलून वमा अल्लमनाहु अश्शिअरा वमा यंबग़ी लहु इन हुवा इल्ला ज़िक्रुन व क़ुरआनुम मुबीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम सामीन, मोहतरम नाज़रीन, मैं आपका तहे दिल से इस रूहानी वज़ाइफ चैनल में इस्तक़बाल करता हूँ और ये उम्मीद करता हूँ कि आप लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। जैसा कि आज आप टाइटल पे देख रहे हैं, दस्ते गैब का अमल। आज हमने इस अमल को लाए हैं। इससे पहले भी हमने यूट्यूब के ऊपर कई वीडियो दस्ते गैब के हवाले से अपलोड की है। आप प्ले लिस्ट में जा कर के उन वीडियो को भी देख सकते हैं। और जितनी भी वीडियो और जितने भी अमलियात हम लाते हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम से मुजर्रब और आज़मूदा ही होते हैं। आप उसमें से भी कोई एक अमल को कर सकते हो। आज भी हमने ये दस्ते गैब का अमल लाया है, ये भी मुजर्रब और आज़मूदा है, ताकि सामीन और नाज़रीन को जिसमें से भी अच्छा लगे और जिसमें से भी आसान लगे वो उसमें से उस अमल को कर सकते हैं। अभी हम चलते हैं अमल की जानिब जाने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप वीडियो को एंड तक देखें। आप स्किप करके नहीं देखें, आप एंड तक देखें, एंड तक सुनें, ताकि आपके बात पूरी समझ में आए। अब इसमें कुछ अमल की शराइत ये है कि आपको जो है इस अमल को जो है इशा की नमाज के बाद करना है, तन्हाई वाली जगह पे करना है, और यानी तन्हाई वाले कमरे में करना है। कमरा खाली हो, आपके इर्द गिर्द कोई ना हो, और आप वाइट लिबास पहने, वाइट पठानी पहने, वाइट कुर्ता पैजामा पहने, और उसके बाद जो अच्छी खुशबू लगाए और किबला रुख होकर के बैठे। और आपको एक मुसल्ले का इंतज़ाम करना है। वो मुसल्ला आपको ज़िंदगी भर आपके साथ रखना है, क्योंकि उसी मुसल्ले के नीचे आपका जो रोज़मर्रा का जो ख़र्च है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको अता करेंगे। यानी समझ लो ये मुसल्ला भी जो है आपके अमल से कनेक्टेड है। आपको उस मुसल्ले को आखिर तक आपके साथ ही रखना है। यानी जब आपके अमल पूरे हो जाएंगे, ये अमल जो है 21 दिनों का अमल है। आपको 21 दिन के बाद अगर पैसे की अगर ज़रूरत पड़ती है तो आपको वही मुसल्ला बिछाना है जो मुसल्ले पे आपने 21 दिन अमल किया है। अभी अमल कुछ आपको इस तरीके से करना है कि आपको जुमा की रात में, यानी दिन रहेगा जुमेरात का, और जब शब लगती है तो वो जुम्मा की रात कहलाती है। तो आप जो है जुम्मा की रात से, कोई भी जुम्मा, इसमें नौचंदी जुम्मा वगैरह कोई नहीं है, आप कोई भी जुम्मा की रात से आप इशा की नमाज़ के बाद करें। आप जो है फ़र्ज़ जो है मस्जिद में पढ़े, उसके बाद जो है सुन्नत और वितर जो है जिस जगह पे आप अमल कर रहे उस जगह पे पढ़े, और टाइम एक ही रखे। 21 दिनों तक के आपको एक ही टाइम रखना है, एक ही वक्त रखना है। आप इशा की नमाज़ के फ़ौरन बाद भी कर सकते हो, या आप रात में 10 बजे भी कर सकते हो, या रात में आप 11 बजे भी कर सकते हो, या रात में आप 12 बजे भी कर सकते हो। कहने का मतलब ये है कि आपको जब भी अमल करना है कोई एक ही टाइम रखना है। 21 दिनों तक के टाइम में हेर फेर नहीं करे। आपको ठीक उसी तरीके से एक ही टाइम पे एक ही वक्त में उस अमल को करना है। और आपको फिर जो है जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इस अमल में कामयाब कर देते हैं तो फिर जो है आप जो है उसमें से जो है 10वां हिस्सा जो है सदका खैरात करें, किसी फ़कीर को दे, किसी गरीब को दे, सदका खैरात करें। और जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आपको इस अमल में कामयाबी मिल जाती है तो आपको इसको हलाल कामों में लगाना है, हलाल काम करना है, इससे अपने अहलो अयाल पे ख़र्च करना है, और जो है हलाल कामों में लगाना है, और 1 रुपया भी बचा के नहीं रखना है। ये रोज़मर्रा का ख़र्चा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको देंगे, इसमें हम कंजूसी नहीं करें। 1 रुपया भी बचा के नहीं रखे, सारा का सारा ख़र्चा कर दे। अपनी जो ज़रूरियात की चीज़ है उसमें ही ख़र्चा करे। नाजायज़ चीज़ों में अगर काम करते हो, ख़र्च करते हो, और अगर हराम कामों में अगर ख़र्च करते हो तो भी अमल ज़ाया हो जाएगा, अमल की तासीर ख़त्म हो जाएंगी। तो इसके लिए हम जो है जो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हमारा रोज़मर्रा का ख़र्चा है जो हमारे को मिले उसमें से हम जो है 10वां हिस्सा सदका खैरात करें, और बाकी का अपने अहलो अयाल पे ख़र्च करें, या हलाल कामों में लगाए, या अपनी ज़रूरियात में लगाए। और जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इस अमल में कामयाब कर दे तो आप इसको राज रखें, आप किसी को बताए नहीं, आप किसी को ये बोले नहीं कि मैं ये अमल करता हूँ या ये अमल करती हूँ तो मुझे पैसा मिलता है। ये लेडीज़ और जेंट्स दोनों कर सकते हैं, सिर्फ बालिग और आकिल होना ज़रूरी है। बस ये कुछ अमल की शराइत है। और नमाज़ों की पाबंदी आपको करना है। नमाज़ जमात के साथ पढ़नी है। अगर जमात के साथ नहीं पढ़ सकते तो वक्त क़ज़ा होने से पहले हम नमाज़ को अदा कर लें, लेकिन इशा की नमाज़ आपको जमात के साथ ही पढ़नी है। इशा की नमाज़ में ये शर्त है कि आप जिस टाइम पे अमल करोगे तो आपको उस वक्त
نماز جماعت کے ساتھ ہی پڑھنی ہے کہ آپ کو عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ ہی پڑھنی ہے۔ ابھی ہم چلتے ہیں عمل کی جانب۔ عمل کچھ آپ کو اس طریقے سے کرنا ہے کہ دیکھو آپ کی اسکرین کے اوپر یہ عمل کی ترکیب بھی آ رہی ہے، آپ اس کو اسکرین شاٹ مار سکتے ہو یا بڑا کر کے بھی پڑھ سکتے ہو۔ اول و آخر آپ کو 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں نا، وہ درود شریف پڑھنا ہے، اور 101 مرتبہ سورہ یاسین کی آیت ہے یہ، اس کو آپ کو پڑھنا ہے 101 مرتبہ۔ میں آپ کو پڑھ کے بھی بتا دیتا ہوں، سورہ یاسین کی بھی آیت ہے اور ساتھ میں اللہ رب العزت کے صفاتی نام بھی ہے، ٹھیک اسی طریقے سے آپ کو پڑھنا ہے جس طریقے سے انشاءاللہ میں آپ کو ابھی پڑھ کے بتاؤں گا۔ سلام قولا من رب الرحیم بحقی یا غنیجو یا مغنیجو، یہ ایک بار ہوا۔ سلام قولا من رب الرحیم بحقی یا غنیجو یا مغنیجو، یہ 2 بار ہوا۔ سلام قولا من رب الرحیم بحقی یا غنیجو یا مغنیجو، یہ 3 بار ہوا۔ اسی طریقے سے آپ کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر جب آپ کا یہ 1 دن کا عمل ہوا، پھر اس کے عمل کے ختم پہ، یعنی جب آپ کا عمل یہ پورا مکمل ہو جائے گا، پھر اللہ رب العزت سے آپ کو دعا مانگنا ہے، اپنی جو بھی پریشانی ہے، اپنے روزمرہ کے خرچ کے تعلق سے دعا مانگنا ہے۔ پھر اس کے بعد آپ کو جو ہے ٹھیک اسی طریقے سے آپ کو 21 دنوں تک کے عمل کرنا ہے۔ جب آپ کے 21 دن پورے عمل کے ہو جائیں گے، پھر آپ اس عمل کے عامل بن گئے۔ پھر جب بھی اگر آپ کو خرچ کی ضرورت ہو، آپ کے پیسے کی ضرورت ہو، آپ کا روزمرہ کا خرچہ جتنا بھی ہو، چاہے وہ 500 ہو یا 1000 ہو، لیکن جتنی ضروریات ہے، جتنا خرچ ہے ہمارا، اتنا ہی اللہ رب العزت سے مانگنا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت ہر چیز کو جانتے ہیں، ہر چیز کو پہچانتے ہیں۔ تو جو اس آیت کے جو موکل ہے وہ آپ کے جانماز کے نیچے رکھ کر کے چلے جائیں گے، اور اس عمل میں کوئی خطرہ بھی نہیں ہے، کوئی ڈر بھی نہیں ہے، کوئی خوف بھی نہیں ہے، آپ بنداس بے جھجک اس عمل کو کر سکتے ہو۔ آپ کو کرنا کچھ اسی طریقے سے، جس طریقے سے آپ نے عمل پڑھا تھا نا، اسی طریقے سے آپ کو مصلی بچھانا ہے، اور اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، اور 101 مرتبہ اسی آیت کو سلام قولا من رب الرحیم بحقی یا غنیجو یا مغنیجو 101 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر اپنا روزمرہ کا خرچ اللہ سے مانگنا ہے۔ پھر اللہ رب العزت جب آپ مصلی اٹھائیں گے تو اس کے نیچے آپ کو آپ کا روزمرہ کا جو خرچ ہے وہ اللہ رب العزت عطا کریں گے، اور ہم جو ہے حروفوں کی صحیح ادائیگی کریں، کسی حافظ کے پاس، کسی قاری کے پاس پہلے ہم درست پڑھنے کی کوشش کریں، انہیں ہم سنائیں، اس کے بعد ہم عملیات میں بیٹھیں، کیونکہ بہت سے لوگوں کو عملیات میں ناکامیابی اسی کے لیے ملتی ہے کیونکہ ان کے حروفوں کی ادائیگی صحیح نہیں رہتی ہے، وہ مخرج کو نہیں جانتے، وہ ترتیل کو نہیں جانتے، وہ تجوید کو نہیں جانتے، کیونکہ اللہ رب العزت فرماتے ورتل القرآن ترتیلا، کہ جب ہمارے کلام کو پڑھو تو ترتیل سے پڑھو، ترتیب سے پڑھو اور مخرج کے ساتھ پڑھو۔ تو اس کے لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ عمل کو صحیح سے پڑھنے کی کوشش کریں، آپ تعداد کو کاؤنٹنگ کرنے کی کوشش نہیں کریں کہ جلدی جلدی پڑھ لیں، ایسا نہیں ہوگا، لیکن آپ کو جو ہے صحیح سے دھیان سے پڑھیں، کسی حافظ کے پاس، کسی قاری کے پاس ہم پہلے بیٹھ کے مشق کریں، اس کو صحیح سے یاد کریں، سنائیں، اس کے بعد جو ہے ہم عمل میں بیٹھیں۔ یہ عمل بہت ہی مجرب ہے اور بہت ہی آزمودہ ہے، کافی لوگوں کا آزمایا ہوا ہے، اور لاک ڈاؤن میں نے کئی لوگوں کو اس عمل کو کرنے کو کہا تھا، کیونکہ کئی لوگ بیچارے پریشان تھے، تو الحمدللہ اللہ رب العزت نے اس میں کئی لوگوں کو کامیاب بھی کیا ہے، جو آج میں آپ تک کے شیئر کر رہا ہوں۔ آپ اس عمل کو کر کے دیکھیں اور لوگوں میں بھی شیئر کریں جو پریشان حال ہے، اور اس عمل سے جس کا جو کوئی بھی قرض ہو تو اللہ رب العزت قرض بھی انشاءاللہ اللہ رب العزت جو غیب سے ایسا نظام بنا دیتے ہیں کہ اس کا قرض کا مسئلہ بھی حل ہو جاتا ہے۔ آپ اس عمل کو کریں، بہت ہی مجرب ہے اور بہت ہی آزمودہ ہے۔ اور بھائی میری آپ سے درخواست ہے کہ یہ جو ہمارا روحانی وظائف چینل ہے، یہ عملیات کا چینل ہے، میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ اس کو سپورٹ کریں، سبسکرائب کریں، جن لوگوں نے سبسکرائب کر دیا بیل آئیکن کو آن کر دے تو اس سے ہماری نیو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے، اور شیئر کریں دوسرے مسلمانوں میں، ایسے بھی تو ہم کئی ویڈیو شیئر کرتے ہیں، اس ویڈیو کو بھی شیئر کر دیں۔ اگر کوئی عمل کرنے والے بن جائے تو اللہ رب العزت اجر عظیم مجھے بھی عطا کرے اور آپ کو بھی عطا کرے۔ پسند آتی ہے تو آپ لائک کریں، اور آپ کمنٹ میں بتائیں کہ آپ کو نیو ویڈیو کس متعلق سے چاہیے، کس عنوان سے چاہیے، اور عمل کے متعلق تو میں نے ساری چیزیں سمجھا دی ہے، پھر بھی اگر کسی بھائی کے یا کسی بہن کے کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی ہے تو وہ اس واٹس ایپ والے نمبر سے ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں کی درخواست، اللہ حافظ۔